प्यार मांगा है तुम्ही से, ना इनकार करो, ना इनकार करो. Welcome dear viewers, all subscribe my YouTube channels and 13 millions my subscriber like viewers, and I likes to all thanks who are watching to me in these old old is gold songs Hindi Geet Sangeet. Today my these contents about the greats Aradhana films, 1970s stories on romanticals, all songs given to SD Burman's मोहम्मद रफ़ी साहब. दोस्तों एस डी बर्मन साहब ये चाहते थे कि ये सारे गीत जो मोहम्मद रफ़ी साहब को दिए जाएं, और उस ज़माने में दोस्तों लक्ष्मीकांत प्यारेलाल और एस डी बर्मन साहब और आर डी बर्मन साहब ने जो गीत संगीत की एक नई शुरुआत और एक नए कल्चर्स वैरायटी के साथ जो उस ज़माने में दोस्तों सॉन्ग्स थे उनकी हम बात करते हैं. दोस्तों किशोर कुमार और मोहम्मद रफ़ी साहब को कई ऐसे कोरस सॉन्ग्स दिए गए. आराधना फिल्म्स 1969 में किशोर कुमार और राजेश खन्ना की जो युगलबंदी रही और उन्होंने जो गाने उस ज़माने में सुपर हिट दिए. और लक्ष्मीकांत प्यारेलाल दोस्तों मोहम्मद रफ़ी साहब को ज़्यादा चाहते थे क्योंकि मोहम्मद रफ़ी साहब को उन्होंने चेला बाबू में जो पहली बार गाने का मौका दिया था, और उसका गाना जो ज़माने में बहुत तेरे प्यार में बैठे गम के और गम की परवाज़ पर इस तरह का गाना था. तेरे प्यार के लिए बैठे गम, जो गाना जो उस ज़माने में मोहम्मद रफ़ी साहब को दिया गया था. लेकिन दोस्तों उस ज़माने की धुनें और उस ज़माने की जो स्टोरीज़ थी वो लक्ष्मीकांत प्यारेलाल और आर डी बर्मन ने जो मॉडर्न म्यूज़िक्स लाकर जो हीरो के हिसाब से गीत दिए थे. और दोस्तों लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने मोहम्मद रफ़ी साहब को कई ऐसे मौके दिए जो इनकी जोड़ी जो कामयाब रही, जिसमें पारस मनी में दोस्तों आप देखें, और 1964 में दोस्ती फिल्म्स में मोहम्मद रफ़ी साहब ने गाने गाए थे जो उस ज़माने में एक तहलका मच चुका था. और दोस्तों आर डी बर्मन ने जो मॉडर्न सिंगिंग के लिए जो धुनें तैयार की थी उस ज़माने में दोस्तों बहुत मुश्किल होता था. लेकिन दोस्तों कई ऐसे कोरस गाने जो किशोर कुमार को दिए गए. और दोस्तों आए प्यार का मौसम और कई ऐसी एलपी जोड़ी ने आए दिन बाहर के, और कई ऐसी फिल्में जो राजेश खन्ना को दी गई. और राजेश खन्ना की आराधना फिल्म्स में जो एस डी बर्मन और डी बर्मन का जो संबंध रहा और उन दोनों ने मिलकर जो गाने दिए थे, दो गाने उसमें दोस्तों मोहम्मद रफ़ी साहब को दिए गए थे और एक गाना किशोर कुमार का जो उस ज़माने में बहुत तहलका मचाता था. उस ज़माने का जो दोस्तों युगलबंदी थी, और दो गाने जो मोहम्मद रफ़ी साहब के अलग वर्जन्स में थे. और लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने जो उस ज़मानों में जो गाने दिए थे दो रास्ते फिल्म के लिए जो एक स्टोरी थी, और दोनों आराधना और दो रास्ते फिल्म से एक ही सन में एक ही एज में जो इनकी कहानी और घटना और इस के जो गीत थे मोहम्मद रफ़ी साहब और किशोर कुमार को दिए जाने लगे. लेकिन दोस्तों किशोर कुमार से मस्ती वाले और सैडनेस वर्जन के जो गाने थे, खज़ां के फूल पे आई बहार कभी, जो किशोर कुमार का जो गाना है आती गई है, ये जो गाना किशोर कुमार ने लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने जो किशोर कुमार को दोस्तों दिया था. और दोस्तों राजेश खन्ना आर डी बर्मन साहब से ये चाहते थे कि ज़्यादा गाने जो दो गाने से ज़्यादा जो है किशोर कुमार को दिए जाएं, लेकिन लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने ये गाने दिए थे. ये रेशमी जुल्फे, ये शरबते आँखें, ये गाना दोस्तों मोहम्मद रफ़ी साहब को दिया गया. छुप गए सितारे ओ क्या बात हो गई, जो लता मंगेशकर और मोहम्मद रफ़ी साहब ने ये गाना उस ज़माने में दिया था. उस ज़माने में दोस्तों डायरेक्टर्स राज खोसला यही चाहते थे कि ये सारे गाने जो हैं वो मोहम्मद रफ़ी साहब को दिए, और उनके संबंध के साथ लक्ष्मीकांत प्यारेलाल और राज खोसला यही चाहते थे कि ये आखिरी जो युगल गाना है, सेड वर्जन वाला गाना है, ये मोहम्मद रफ़ी साहब को दिया जाए. लेकिन दोस्तों राजेश खन्ना अपनी ज़िद पर अड़े रहे, और उस ज़माने में
دو راستے فلم کے لیے جو آر ڈی برمنس نے جو میوزک تیار کیا تھا، اور دوستوں اس کی جو سیڈنس تھی، گیت کی جو سچویشنس جو تھی وہ بہت سیڈ تھی، اور دو راستے دوستوں فلم آئی تھی، اور راج کھوسلا صاحب اس بات پہ اڑ گئے تھے کہ یہ گانا صرف اور صرف محمد رفیع صاحب گائیں گے، لیکن دوستوں آخر کار یہ گانا جو ایک بیوگل گانا تھا، جو راجش کھنہ نے آنند بخشی صاحب سے مل کر جو اس زمانے میں گوایا تھا، اور دوستوں آرادھنا فلم کے سارے گانے جو ایس ڈی برمن صاحب محمد رفیع صاحب کو دینا چاہتے تھے، لیکن اس کی بیماری کے کارن آر ڈی برمنس نے اس میں کوئی اور نیا انقلاب برپا کر دیا تھا، اور ایک نئی چیز لائی تھی جو دھنس میں جو کشور کمار نے ایک الگ ورژنس میں اس میں گانے گائے تھے۔ دوستو اس فلم کے اندر جو آر ڈی برمنس کے پتا جی ایس ڈی برمنس نے خود ایک گانا گایا تھا، اور دوستو یہ گانا جو اس زمانے میں بہت زیادہ سپر ہٹ رہا تھا، خزاں کے پھول میں کہیں رہتی کہیں بہار، جو کشور کمار نے گایا تھا، اور اس زمانے میں یہ گانا جو بہت زیادہ سپر ہٹ رہا۔ لیکن دوستو محمد رفیع صاحب نے جو رومانٹیکلس گانے گائے تھے، لکشمی کانت پیارے لال سے یہ چاہتے تھے کہ محمد رفیع صاحب گانے گائے اور سپر ہٹ رہیں، اور راج کھوسلا اور لکشمی کانت پیارے لال کی جو یوگل بندی تھی اور ایل پی جوڑی جو آر ڈی برمنس اور لکشمی کانت پیارے لال کے جو زیادہ گانے جو زمانے میں تھے تو وہ محمد رفیع صاحب کے تھے، لیکن دوستو کشور کمار نے ایک الگ ورژنس میں آرادھنا فلم میں یوڈلنگز کا استعمال کیا تھا، اور ایک چنچل اور شوق اور مستی والے اور پھر سیڈنس کے جو اس کی وائف کی ڈیتھ کے بعد جو انہوں نے گانوں میں جو ایک نئی چینج لائی تھی۔ تو دوستو یہ اس زمانے کی چھوٹی سی گھٹنا آپ نے ساجھا کی، ہمارا چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں، کچھ کومنٹس ہو تو ضرور دیں۔ دونوں مہان سنگر تھے، لیکن کشور کمار کا یہ گانا خزاں کے پھول پہ رہتی بہار کبھی، یہ جو گانا آنند بخشی صاحب نے لکھا تھا، اور یہ ریشمی زلفیں اور چھپ گئے ستارے، اس طرح کے کئی ایسے گانے جو اس زمانے میں بہت زیادہ سپر ہٹ رہے، لیکن 64 میں جو آرادھنا فلم کی جو 1969 میں آرادھنا فلمز نے جو تہلکہ مچایا تھا۔ تو دوستو یہ چھوٹی سی گھٹنا تھی۔ تھینک فار